बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम के प्यारे भाइयों और मेरी बहनों। आज की वीडियो में हम आपको मुहर्रमुल हराम के महीने का एक छोटा सा अमल बताएंगे कि जिस अमल को करने से आपके ऊपर रिस्क और दौलत की बारिश हो जाएगी। बाज़ औक़ात अमल छोटा होता है लेकिन इसके समरात बहुत बड़े होते हैं। यह अमल कुछ छोटा अमल नहीं है बल्कि मदीना मुनव्वरा के मुक़ीम एक बुज़ुर्ग का किया हुआ अमल है जिसे आपने माह मुहर्रम में करना है। और इसके जो समरात हैं वो आपको अपनी इस बहन की ज़बानी भी बताएंगे जिसने ये अमल हदिया किया है। इस अमल से इस बहन की ज़िंदगी में क्या तब्दीलियाँ रूनुमा हुई, मुकम्मल कारगुजारी आपको सुनाऊंगा और ये भी बताऊंगा कि ये ख़ास अमल क्या है। बस वीडियो को आपने स्किप नहीं करना और वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखना है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। प्यारे भाइयों, प्यारी बहनों, मुहर्रमुल हराम का महीना शुरू हो चुका है। ये बहुत ही मुबारक महीना है। तारीख के अजीम वाक़यात इससे जुड़े हुए हैं। चुनाचे मौरखीन ने लिखा है कि पहले मुहर्रम में ही आसमान और ज़मीन, कलम और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया गया। 2 मुहर्रम को हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई। 3 मुहर्रम हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को आसमान पर उठाया गया। 4 मुहर्रम को हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती हौलनाक सैलाब से महफूज होकर कोहे जूदी पर लंगर अंदाज हुई। 5 मुहर्रम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खलीलुल्लाह बनाया गया और उन पर आग गुल गुलजार हुई। 6 मुहर्रम हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई। 7 मुहर्रम हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को कैदखाने से रिहाई नसीब हुई और मिस्र की हुकूमत मिली। 8 मुहर्रम हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम से एक तवील अरसे बाद मुलाकात हुई। 9 मुहर्रम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और उनके कौम बनी इसराइल को फ़िरौन के जुल्म और इस्तबदाद से निजात हासिल हुई। 10 मुहर्रम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर तौरात नाजिल हुई। 11 मुहर्रम हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को बादशाहत वापस मिली। 12 मुहर्रम हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम को सख्त बीमारी से शिफा नसीब हुई। 13 मुहर्रम हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम 40 रोज़ मछली के पेट में रहने के बाद निकाले गए। 14 मुहर्रम हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की कौम की तौबा कबूल हुई और उनके ऊपर से अज़ाब टला। 15 मुहर्रम हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई। इसके अलावा मुहर्रमुल हराम हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु अन्हा से निकाह फरमाया और इसके अलावा मुहर्रम में फ़रेदगारों में नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और जिगर गोशाए फ़ातिमा रज़ियल्लाहु अन्हुमा को मैदान करबला में शहीद किया। इसी वजह से इस महीने से बहुत से वज़ाइफ और अमाल हैं जो बुज़ुर्गों ने बतलाए हैं। आजकल ये अमल अगरचे वजीफ़ा नहीं है लेकिन ऐसा अमल है कि जो आपकी ज़िंदगी को बदल सकता है और हमारी बहन ने इस नीयत से हदिया किया है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये अमल पहुँच पाए। तो इस बहन की कारगुजारी सुनाने से पहले आपसे गुजारिश करूँगा कि वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बहन और भाई इस अमल से इस्तिफ़ादा कर सकें। तो चलिए आपको अपनी उस बहन की कारगुजारी सुनाता हूँ जिसमें उस बहन ने मदीना मुनव्वरा के बुज़ुर्ग का दिया हुआ अमल हदिया किया है। उस बहन की कारगुजारी मुलाहिज़ा फरमाइए। ये बहन मैसेज में यूँ मुखातिब होती हैं, टीचर अस्सलामु अलैकुम। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपके नस्लों को, आपके चैनल से मुंसलिक तमाम अफराद और आपके सुनने वालों को सेहत, तंदरुस्ती, तरक्की, कामयाबी, खुशहाली और जज़ाए खैर अता फरमाए। आपके चैनल पर बहुत सारे लोगों की कारगुजारियाँ सुनकर मेरा ईमान ताज़ा हो जाता है। इस्लामिक टीचर, आप सच में दुखी और परेशान लोगों की बहुत ज़्यादा खिदमत कर रहे हैं। अल्लाह पाक आपको इसका बेहतरीन अजर अता फरमाए। मेरी भी एक छोटी सी कारगुजारी है। आपसे मेरी छोटी सी गुजारिश है कि इस कारगुजारी को अपने चाहने वालों के सामने ज़रूर रखें, चूँकि वो इस अमल को करेंगे तो ये मेरे लिए बेहतरीन सदका जारिया साबित होगा। मेरा खाविन मदीना मुनव्वरा मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में सफाई के काम करते हैं। ये हमारे पूरे ख़ानदान के लिए बहुत ही बड़ी सादत की बात है। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे इस पर फ़ख्र भी बहुत है। मेरा ख़ाविन को 4 साल कबल मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बुज़ुर्ग में ग़ुरबत दूर करने का एक नुस्खा बताया। मैंने अपनी सगी बहन को बताया। आज उनकी कारगुजारी आपके सामने रखती हूँ। यह अमाल माह मुहर्रम में ही करना है
اور لازمی کرنا ہے تاکہ یہ اعمال میرے لیے اور میری نسلوں کے لیے صدقہ جاریہ بن جائیں۔ آج سے صرف 4 سال پہلے میری بہن کے گھر کا حال یہ تھا کہ لڑائیاں، نحوست، رزق میں کمی، ہر کام میں پریشانی۔ میاں بیوی کا تو یہ حال تھا کہ ایک دوسرے سے بیزار، کوئی بات نہ ہوتی مگر ہفتوں شدید لڑائی رہتی، قرض کے نیچے دب گئے، جبکہ اس سے پہلے تقریباً 8 سال ان کے گھر میں سکون ہی سکون تھا، رزق بے حساب تھا۔ مگر نہ جانے آہستہ آہستہ کیا ہوا، رزق کم ہوتے ہوتے ختم ہو گیا، برکت اٹھ گئی، گھر سے چین سکون سب چلا گیا۔ قرض دینے والے قرض لینے والے بن گئے، بچے اچھے اسکول سے اٹھا لیے گئے کیونکہ فیس ادا نہ کر سکتے تھے، حتیٰ کہ ایک وقت کھانا کھا لیتے تو دوسرے وقت کے لیے پریشان ہو جاتے۔ اسلامک ٹیچر، انہوں نے بہت خوشحالی دیکھی تھی، سکون دیکھا تھا، زندگی کا چین آرام دیکھا تھا۔ اب اچانک تنگ دستی اور اتنی زیادہ کہ فاقوں تک نوبت آ گئی، برداشت نہ ہو رہا تھا۔ شام کے وقت گھر میں عجیب نحوست کا احساس ہوتا تھا۔ میری بہن ہر وقت بیمار رہنا شروع ہو گئی، وہ ڈپریشن کے مریضہ بن گئی۔ اس کے شوہر پہلے تھوڑا بہت کام کے لیے بھاگ دوڑ کر رہے تھے، انہوں نے بعد میں گھر سے باہر نکلنا ہی چھوڑ دیا۔ اسلامک ٹیچر، میری بہن نے مجھے اپنی ساری پریشانی بتائی، اور محرم مجھے یاد ہے کہ میری اپنے خاوند سے واٹس ایپ پر بات ہوئی تو میں نے اپنی بہن کی ساری پریشانی اپنے خاوند کو بتا دی۔ اگلے روز جمعے کا دن تھا، میرا خاوند کی چھٹی تھی، انہوں نے ایک بزرگ کو میری بہن کی پریشانی بتائی تو مدینہ منورہ میں ان بزرگ نے بتایا کہ بیٹا چند دنوں کے بعد ماہ محرم کی آمد ہونے والی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ یہ ماہ بہت ہی زیادہ فضیلت والا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ اسی ماہ اللہ تعالیٰ نے رات و رات اپنے بندے کو مسجد حرام سے مسجد اقصی تک کی سیر کرائی، جس کے ارد گرد ہم نے برکت رکھی ہے تاکہ ہم اسے اپنی کچھ نشانیاں دکھا سکیں۔ بے شک وہ سننے والا اور دیکھنے والا ہے۔ بیٹا، تم اپنی بہن سے بولو کہ اس ماہ کے دروازے پر کوئی بھی فقیر آئے یا کوئی بھی غریب انسان آئے، گھر میں جو بھی پکا ہو اس کو لازمی کھلاؤ، اور اگر کھانا موجود نہ ہو تو دولت کا صدقہ بھی لازمی دو تاکہ تمہارے گھر میں دولت بارش کی طرح برسے۔ میرا خاوند نے مجھے کال کر کے یہ عمل بتایا، میں نے اپنی بہن کو یہی عمل بتایا، اپنی بہن کو اسی وقت سارا عمل سمجھایا۔ یقین کیجیے میری بہن نے ماہ محرم میں چند ہی دن یہ عمل کیا، پھر شعبان کے مہینے سے پہلے ان کے گھر کے حالات بدلنا شروع ہو گئے، یکدم گھر میں سکون آ گیا، نحوست کا احساس ختم ہو گیا، ان کے اندر اطمینان آ گیا۔ پھر میری بہن مجھے بتانے لگی کہ میں اپنی کیفیت بیان نہیں کر سکتی، شوہر کا احساس ہونے لگا کہ میں کیا کر رہی ہوں۔ ایک تو وہ روزگار سے پریشان ہے اور الٹا میں انہیں مزید اپنی ہر وقت کی جلی کٹی سنا کر زجر کر دیتی ہوں۔ پھر میرے دل میں شوہر کے لیے محبت کا احساس دوبارہ بڑھا، جبکہ شوہر کو بھی میرا احساس ہوا۔ پتہ نہیں کیسے ہم دونوں کے ساروں سے دوریاں ختم ہو گئیں تو گھر میں بھی سکون آ گیا۔ رزق کے اسباب ایسے بنے کہ میرے شوہر بھی حیران رہ گئے۔ رب نے صرف 1 سال کے اندر اتنا نوازا کہ پہلے سے زیادہ رزق ملنا شروع ہو گیا۔ یقین کیجیے 2-3 سال ہم نے دودھ، گوشت اور پھلوں کی شکل نہیں دیکھی تھی، اب گھر میں اتنا آتا ہے کہ محلے میں اور گھر میں کام والیوں میں بانٹ دیتی ہوں۔ معلوم ہوتا ہے کہ اب اور آ جائے گا۔ 4 سال سے اس گھر میں اتنا سکون، رزق اور برکت ہے کہ بچوں کی صحت، ان کی کامیابی دیکھ کر خاندان والے رشک کرتے ہیں۔ آپ کی بہن ام فرحت جویں، لاہور۔ پیارے بھائی اور میری بہنوں، آپ نے ملاحظہ کیا کہ اس مہینے میں صدقے کی کیسی طاقت ہے۔ یاد رہے کہ صدقہ جیسے بھی اپنے اندر بڑی طاقت رکھتا ہے، اور خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقے کے بارے میں فرمایا کہ یہ مصیبتوں اور بلاؤں کو دور کرتا ہے، اور کہیں پر فرمایا کہ صدقے سے اپنی بیماریوں کا علاج کرو۔ اسی طرح فرمایا کہ صدقہ تمہارے مال کو کم نہیں کرتا بلکہ اس میں اضافہ کرتا ہے۔ تو یاد رہے کہ جب آپ اللہ تعالیٰ کے لیے کوئی عمل کرتے ہیں اور پھر اللہ سے کوئی دعا مانتے ہیں تو اللہ آپ کی دعا کو قبول فرماتا ہے۔ تو آپ نے پورے یقین کے ساتھ ماہ محرم میں یہ عمل کرنا ہے، اور اپنی جو بھی دلی مراد ہے اس کی نیت کر کے آپ نے کسی بھی فقیر کو، کسی بھی بھوکی کو کھانا کھلانا ہے، اور حسب توفیق آپ نے صدقہ دینا ہے۔ کسی انتہائی ضرورت مند کو صدقہ دیں تاکہ اس کے دل سے آپ کے لیے دعا نکلے۔ انشاءاللہ آپ کی دلی مراد پوری ہوگی، رزق کی اور دولت کی آپ پر بارش ہوگی۔